अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नाज़रीन मिडिल ईस्ट की सिचुएशन आपके सामने रखेंगे जो कि इंतहाई ख़राब हो चुकी है। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन हमारे पड़ोस में, हमारे बिल्कुल बाजू में नाज़रीन सूरत हाल ख़राब हो गई है। चिंडिया के अंदर नाज़रीन मोदी कहता था हम इंडिया नहीं है, हमारा मुकाबला चीन के साथ है, तो हम चिंडिया हैं। तो चिंडिया के अंदर नाज़रीन सूरत हाल मैसिवली ख़राब हो गई है। ग्लोबल हेडलाइन इंडिया बनता चला जा रहा है। वहाँ की जो नौजवान नस्ल है, जेनजी है, वहाँ की जो यूथ है नाज़रीन, बेरोजगार यूथ है, वहाँ के सारे बीड़ू शुड़ू पंटर शंटर सारे नाज़रीन सड़कों पर निकल आए। और जो प्रोटेस्ट नाज़रीन दिल्ली के अंदर दिल्ली में हो रहा था, वो ट्रांसलेट हो रहा है पूरे के पूरे इंडिया में। और ये मैसिव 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 बनता चला जा रहा है। ये आपके सामने रखेंगे, चूंकि ये सूरत अब नाज़रीन थमने वाली नहीं है। जो कि इंडिया के अंदर हो गया है वो आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन मशरिक़ वस्ता की तरफ आते हैं। ये बात समझे नाज़रीन कि दुनिया भर में तेल, खाना पीना, मेडिसिन वगैरह दो ही रास्ते हैं, तिजारत के दो ही रास्ते हैं। एक है भाई आपने हार्मुज़, स्ट्रेट ऑफ हार्मुज़, 20 से 25% दुनिया की ग्लोबल ट्रेड को ये कंट्रोल करता है। दूसरा रास्ता है बाबुल मंदेब, दोनों चौक पॉइंट से दोनों नाले हैं और मुख्तलिफ समुद्रों के साथ बुनियादी तौर पर मिलते हैं। तो ये दोनों रास्ते नाज़रीन, यहाँ एक पर ईरान खड़ा है और दूसरे पर नाज़रीन ईरान की ही प्रॉक्सी है। ईरान के अपने, यानी ईरान के घर के पाले हुए, घर के अपने दोस्त यार संगी हैं जनाब होसी, जो कि यमन के अंदर। अच्छा, यमन पहली बात समझ लें कि यमन के अंदर 3 मुख्तलिफ फ्रैक्शंस आपस में लड़ रहे हैं। यमन की जो गवर्नमेंट है उन्हें सऊदीज बैक कर रहे हैं और वो इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड भी है। दूसरा ग्रुप है, एक बड़ा तगड़ा फ्रैक्शन है, वो है होतियों का, जिन्हें ईरान पीछे कर रहा है, होतीज को। तीसरा एक और फैक्शन है जिन्हें बेसिकली यूएई और अमेरिका का चमचा, वो दोनों मिलकर उन्हें हैंडल करते हैं। तो 3 मुख्तलिफ डिफरेंट फैक्शंस हैं जो कि इंटरनली वहां पर एक कशमकश है जो कि यमन के अंदर लड़ रही है। अब जो रेड सी वाला इलाका है, जो कोस्ट लाइन है नादिन रेड सी के साथ, जहां पर बाबुल मंदेब है, ये साइड कंट्रोल करते हैं होती। अब होती प्रॉक्सी है ईरान की। ईरान को एक स्ट्रेंथ ये हासिल है कि मशरक़ वस्ता के अंदर इसकी मुख्तलिफ प्रॉक्सीज मौजूद हैं। हिजबुल्लाह हो गया, फिर इराक के अंदर इनकी एक प्रॉक्सी है, फिर हमास नाज़रीन की प्रॉक्सी। तो मुख्तलिफ प्रॉक्सीज ईरान की मौजूद हैं और पूरे रीजन के अंदर ईरान कुछ भी कर जाता है अपनी इन प्रॉक्सीज के जरिए। अब नाज़रीन एक तरफ 2 रास्ते हैं चूंकि दुनिया के, एक तो आपने हार्मुज़ है जो बंद किया हुआ है ईरान ने, और दूसरा बाबुल मंदेब होती ये कह रहे हैं कि हम भाई इस रास्ते को बंद करने जा रहे हैं। 9 दिन हो गए हैं अमेरिका रोजाना रात को नाज़रीन स्ट्राइक्स करता है ईरान के ऊपर और ईरान चम लगाता है मशरक़ वस्ता के ममालिक। पाकिस्तान ने गिल्ले मिन्नत तरले करके सबको बैठाकर, गले लगाकर, किसी ना किसी तरह से बैठाकर एक एमओयू साइन करवाया था। जब एमओयू साइन हो जाता है, टेबल टॉक हो जाती है, बैठकर दस्तखत हो जाते हैं, तो मतलब कि जंग खत्म। भाई उठ जाओ, ओके, अपना अपना काम करो, जंग खत्म होगी। तो फिर नाज़रीन सवाल ये है, जो कि सवाल उठ रहा है, सवाल पैदा हो रहा है, जो डिस्कस हो रहा है कि भाई आखिर अमेरिका फिर स्ट्राइक कर क्यों रहा है, फिर ये जंग जारी क्यों है। देखें, ये बात ध्यान में रखें कि अगर अमेरिका स्ट्राइक नहीं करेगा तो ईरान डिफेंसिव मेजर्स नहीं लेगा। बड़ा ऑब्वियस है, बड़ा क्लियर है। कोई भी अमेरिका के सामने इस तरह से डिफेंसिव मेजर्स नहीं लेता, यानी अग्रेसिव मेजर्स नहीं लेता। अमेरिका अग्रेशन शो कर रहा है, अमेरिका अटैक करता है तो ईरान डिफेंस करता है। ईरान डिफेंस के तौर पर वापस पेलता है, मशरक़ वस्ता के ममालिक की चम लगाता है। सवाल ये पैदा हो रहा है कि नाज़रीन अमेरिका जंग कर क्यों रहा है। भाई तू बैठकर एमओयू साइन कर गया है, ट्रंप, तू गजनी है या तो तू भूल गया है, पीके है, कौन है, कि भाई बैठकर एमओयू साइन हो गया, आपने दस्तखत कर दिए, मान लिया, ठीक है, ये 14 पॉइंट से भाई एग्री करते हैं, फिर ये कर क्यों रहा है। तो नाज़रीन बात ये निकल कर सामने आ रही है कि अमेरिका अब सिर्फ अपने हार्मुज़ पर नहीं लड़ रहा, अमेरिका सिर्फ तेल के लिए नहीं लड़ रहा, अमेरिका अपनी रेपुटेशन के लिए लड़ रहा है। बुनियादी तौर पर अमेरिका को, सुपर पावर को यह महसूस हो चुका है कि मशरक़ वस्ता के अंदर और ग्लोबली जो अमेरिका ने एक अपना छलावा बनाया हुआ था कि भाई हम सिक्योरिटी प्रोवाइडर हैं, हम सिक्योरिटी गारंटर हैं, और खासतौर पर मशरक़ वस्ता के शेखों को नाज़रीन ये बिलियंस ऑफ डॉलर्स लेकर जाते थे सिर्फ उस बुनियाद के ऊपर कि भाई हम हैं ना, हम तुझे सिक्योरिटी देगा यार, हम मौजूद हैं, तुझे कोई छू नहीं सकता, कमली तुझे कोई छू नहीं सकता, हम यहां पर खड़े हैं, हम यहां पर मौजूद हैं। तो ये मशरक़ वस्ता के शेखों को नाज़रीन कई दफा ट्रंप ये कह चुका है, बल्कि अमेरिका में हमारी बेसिस है, हमारे जहाज यहां पर खड़े, फौज खड़ी है, कमली तो बिल्कुल बेफिक्र है। तो कमली नाज़रीन ट्रंप के ऊपर यकीन कर गई। अब हो ये रहा है कि वो जो मिथ थी, वो जो डेफिनेशन थी, वो जो कॉन्ट्रैक्ट था बेसिकली सिक्योरिटी का नाज़रीन, वो ब्रेक हो रहा है, वो ब्रीच हो रहा है, वो खत्म हो रहा है। तो अमेरिकन जो मिथ थी सिक्योरिटी गारंटर की, सिक्योरिटी प्रोवाइडर की, उसे चीर दिया है ईरान ने। तो अमेरिका नाज़रीन ईरान को इतना डैमेज करना चाह रहा है कि कम से कम वो दुनिया को ये बता सके कि यार नहीं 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 नहीं, देखो मैं ही सिक्योरिटी में, मैं ही बहुत बड़ी मिलिट्री, मैं ही भाई तुम लोगों की हिफाजत कर सकता हूँ, किसी और की तरफ ना मुड़ कर देखना। लेकिन वो ये कह रहे हैं कि भाईजान मार मार के हमारा कुर्मस निकल गया है। क्या सऊदीज, क्या यूएई, क्या नाज़रीन जॉर्डन, क्या बहरीन, क्या कुवैत, क्या कतर, उनकी इकोनॉमीज बर्बाद हो गई, उनकी रोटी दाना पानी नाज़रीन खत्म हो गया है। तो अमेरिका नाज़रीन ये जंग लड़ रहा है इस वक्त राइट नो अपनी सिर्फ और सिर्फ रेपुटेशन बचाने के लिए, और वो उस रेपुटेशन के ऊपर जोर लगा रहा है। अब नाज़रीन ईरान के सामने सब कुछ कुर्बान करने के बाद, 40 सालों की पाबंदियों के बाद ईरान के पास एक मौका आ गया है
کہ بھائی ہم کنٹرول کریں گے آبنا ہرمز پر، اور ایران کے پاس ایک جواز بھی آگے دیکھ لیجیے ہمارے اوپر ایک غیر معمولی اور غیر ضروری اور ایک لیجیٹیمیٹ قسم کا امریکن اگریشن ہے۔ 40 سالوں تک دنیا ناظرین ٹریڈ کرتی رہی، تجارت کرتی رہی، ایران سفر کرتا رہا، پابندیاں، معاشی پابندیاں، تیل نہیں بیچ سکتا، گیس نہیں بیچ سکتا، چھپ کر بڑی مشکل کے ساتھ چائنا یا رشیا کے ساتھ یہ کرتا تھا۔ تو بہرحال ناظرین، یا کہیں آگے پیچھے کسی اور ملکوں میں اسمگل بھی ہو جاتا تھا، تو وہ کرتا تھا۔ تو 40 سالوں کے بعد ناظرین ایران کے پاس موقع آیا ہے کہ نہیں؟ 40 سالوں سے جو میں نے سفر کیا ہے، اب وہ ساری دنیا سفر کرے۔ اب نہ تو باب المندیب کھلے گا، تیل جائے گا دنیا کو، یا باقی مشرق وسطیٰ کے ممالک بیچیں گے، اور نہ ہی جناب یہ آبنا ہرمز، اسٹریٹ آف ہرمز سے تیل جائے گا، دنیا کو بیچا جائے گا۔ لہٰذا یہ وار ہے، ایک ایگزسٹنشل تھریٹ ہے ایران کے لیے، اور امریکہ کے لیے یہ ریپوٹیشن ہے۔ ڈونلڈ جے ٹرمپ کا آج کا سٹیٹمنٹ دیکھیں جو ابھی چند منٹ پہلے کوٹ ہو رہا ہے ایکسیس کے اوپر، یا جو وہ براک ریوڈ جو کہ بڑا ان کا پروپیگنڈسٹ ہے، اس نے جو ٹویٹ کیا ہے کہ ٹرمپ کے ایک بڑے قریبی بندے کے ساتھ میری بات چیت ہوئی ہے، تو قطر یہ کہہ رہا ہے کہ 10 دنوں کا ایک سیز فائر کروا لیں۔ بھائی پہلے ایم او یو سائن ہو گیا، 14 پوائنٹس کے اوپر اگری ہو گئے، اس کے بعد جنگ رک گئی، ہم سب نے دیکھا ہے۔ تو جب وہ اس کی مہندی نہیں سوکھی اور یہ سٹرائک شروع ہوگی، تو قطر کا 10 دنوں کا وہ کیا امپیکٹ ڈالے گا، سمجھ سے باہر۔ بہرحال ناظرین، ٹرمپ کے سامنے بھی، ٹرمپ کی بلکہ کنسنٹ کے ساتھ قطر نے یہ پروپوز کیا 10 دنوں کا سیز فائر۔ اب ناظرین خبر یہ آ رہی ہے کہ جو براک ریوڈ دے رہا ہے، ایکسیس دے رہا ہے، العربیہ نیوز نے چھاپی ہے کہ ڈونلڈ جے ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ میں اس وقت غصے سے بالکل پاگل ہو گیا ہوں، میرے فوجی مارے گئے جارڈن میں، ایم او یو کی خلاف ورزی ٹرمپ کے مطابق ایران نے کی ہے، لہذا ایران نے پرائس پے کرنی ہے، جب تک ایران اس کی قیمت ادا نہیں کرتا میں کسی بھی اور چیز کے اوپر بات چیت نہیں کروں گا، لہذا میرا صرف اور صرف فوکس اس چیز کے اوپر ہے کہ ایران پے کرے۔ اب ایران جب پے کرے کی بات کرتا ہے تو مشرق وسطیٰ کی اسٹیٹ ناظرین یہ کانپتی، یہ تھر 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 شروع ہو جاتی ہے کہ بھائی یہ تو اٹیک کر دے گا، اور اس کے بعد جو انہوں نے ہمیں پیلنا ہے ایرانیوں نے وہ نہیں۔ اب اس کے بعد سنیں پروفیسر مرانڈی، ویری کلوز ٹو اصل جو گروپ ہے ہارڈ لائنرز ہیں ایران کے اندر جو ایگزیکیوٹ کر رہے ہیں ساری جنگ کو، ان کے بہت کلوز ہیں، انہوں نے ٹویٹ کیا ہے، انہوں نے کہا کہ بھائی امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی انہوں نے اسٹرائکس کرنی ہے، اوکے ویلکم کریں۔ اس کے بعد کے سینیریو میں بتا رہا ہوں کہ کویت، بحرین، عمان، قطر، سعودی عربیہ، یو اے ای، بھائی اپنا بندوبست کر لینا۔ لٹرلی اس نے ٹویٹ کیا، اس نے کہا بندی شندے نکال دو بھائی، اس کے بعد اپنا بندوبست کر لینا، پھر ہم نہیں پھر دیکھیں گے، ہم نے پھر آنکھوں پر پٹی باندھنی ہے اور ڈانگ پھیرنی ہے سر، تو وہ پھر کس کے اوپر جا کر ڈانگیں کتنی پڑیں گی وہ پھر خود ہی سوچ لو۔ تو یہ ناظرین کلیئرلی ان کی جانب سے باقاعدہ سے اسٹیٹمنٹ ہے، اور وہ کہیں گے پھر اپنا دیکھ لو بھائی، پھر تمہارے لیے مشکل ہونا ہے، یہ پھر اس طرح سے بات ختم نہیں ہوگی۔ تو یہ چیزیں اسکیلیٹ کر رہی ہیں۔ اب ناظرین یہاں پر ایک ملک ہے سعودی عربیہ، ہمارے بڑے قریبی تعلقات۔ اچھا پھر ایک اور چیز سمجھے ناظرین، کیونکہ ہم تھوڑی سی ایموشنل بھی ہو جاتے ہیں بہت ساری چیزوں کو لے کر، ریاستوں کے انٹرسٹ ہوتے ہیں، اسٹیٹس کے انٹرسٹ ہوتے ہیں۔ پاکستان کا سعودی عربیہ کے ساتھ ایک انٹرسٹ ہے، حالانکہ میں خود ناظرین یہ سمجھتا ہوں کہ جو رول مسلم کنٹریز کے لیے سعودیز کو پلے کرنا چاہیے تھا نہیں کیا، لیکن پاکستانی اسٹیٹ کا ایک انٹرسٹ ہے، ہماری مین فورس ہے وہاں پر، ہماری بیچاری لیبر کلاس ہے ناظرین، کام کرتی ہے، مزدوری کرتی ہے۔ محمد بن سلمان کے سامنے خان نے کھڑے ہو کر کہا تھا کہ یار میرے مزدور کا خیال رکھنا۔ میرے تو پہلی دفعہ بات نظر آ رہا تھا کہ بھائی بادشاہوں کی محفل میں ایک غریب کا سوال ہو گیا ہے، بادشاہ شاید محمد بن سلمان کے سامنے بھی ناظرین اس کی زندگی میں پہلی دفعہ کسی لیڈر نے کھڑے ہو کر اپنے مزدور کے بارے میں سوال کیا، تو وہ بھی اس نے کہا تھا امبیسڈر خان مجھے امبیسڈر تصور کر۔ تو وہاں پر پاکستان کی ناظرین ایک ورکنگ کلاس، خاص طور پر لیبر کلاس۔ پھر ناظرین ہمارے جو ریزروز ہیں وہ سعودیز نے دیے ہوئے، پھر ہمارے جو پیٹرول آتا ہے ناظرین جو مفت ادھار پر لیتے ہیں وہ بھی سعودیز دیتے ہیں۔ تو ہماری اکانومی کو بہت سارا جو ہاتھ دیا ہوا ہے ناظرین اس وقت وہ سعودیز نے دیا ہوا ہے۔ پھر ہمارا ان کے پاس ڈیفنس، ان کے ساتھ ڈیفنس کا ایک معاہدہ ہے، اٹیک آن ون از اٹیک آن ادر۔ لہٰذا پاکستان کے لیے یہ بہت ہی ٹرکی اور غیر معمولی ناظرین سچویشن بن گئی۔ ایران بالکل بارڈر کے ساتھ ہے ہمارے، سعودیز کے ساتھ ہمارا ڈیفنس پیکٹ ہے، امریکہ ناظرین دنیا بھر میں اسی طرح کا اکھاڑ پچھاڑ کر کے نکل جاتا ہے اور اس کے بعد دہائیوں تک بھگتنا پڑتا ہے۔ ہم نے خود دیکھا ہے کہ افغانستان میں وہ کس طرح سے نکل گئی تھی۔ لہذا ناظرین اسی ساری ڈیولپمنٹ کے دوران ایران کے جو وزیر داخلہ ہیں وہ ناظرین پاکستان میں آئے ہیں، اور ابھی جو خبر آ رہی ہے کہ محسن نقوی نے انہیں ایک تو ان کا ویلکم کیا ہے، لیکن ان کی فیلڈ مارشل صاحب کے ساتھ بھی ملاقات ہونی ہے اور ان کی پی ایم کے ساتھ بھی ملاقات ہونی ہے۔ لہذا یہ ملاقاتیں سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہیں اس تناظر میں کہ ہوتیز نے سعودیز کا راستہ بند کر دیا ہے، پھر ایران نے خود بھی سعودیز کو دھمکی دگائی ہے، تو سعودیز کے لیے مشکل ہو گئی ہے۔ لہذا اٹس اے ویری کروشل ٹائم، لیٹس سی کہ اس ملاقات میں سے کیا نکلتا ہے وہ آپ کے سامنے رپورٹ کریں گے۔ انڈیا کے اندر ناظرین بنیادی طور پر ایجوکیشنل ریفارمز کے اوپر بچے باہر نکل آئے ہیں۔ کاکروچ جنتا پارٹی، یہ لاکھوں کی تعداد میں ناظرین نوجوان لڑکے لڑکیاں ہیں، یہ باہر نکل آئے ہیں اور انہوں نے کہا کہ بھائی ایک پیپر لیک ہوا ہے، پرچہ لیک ہوا ہے، اور اس کے بعد 15 کے قریب نوجوانوں نے اپنی جانیں لے لی ہیں، لہذا انڈیا کا جو کھوسٹ قسم کا ایجوکیشن منسٹر ہے وہ کھوسٹ استعفیٰ دے۔
अब वो खुसट नादरीन इस्तीफा नहीं दे रहा, मसला बुनियादी तौर पर यह बना हुआ है। दिल्ली के अंदर जब लोग निकले कि खुसट इस्तीफा देगा एजुकेशन मिनिस्टर, माफ कीजिएगा मैं अल्फाज उसके लिए ठीक इस्तेमाल कर ही नहीं सकता, तो उसने नौजवान बच्चे बच्चियों को नादरीन डंडे मरवाए, सोटे मरवाए इस खुसट में। अच्छा, उस सोटे मरवाने के बाद वो ये सोच रहा था कि वो चैन से जाकर सो जाएगा, लेकिन दिल्ली का नादरीन जो प्रोटेस्ट है वो मुंबई, कलकत्ता और इंडिया के 4 से 5 मुख्तलिफ शहरों में इस वक्त रात के इस टाइम ट्रांसलेट हो गया। जो चंद हजार लोग निकले थे वो अब मिलियंस में लोग इंडिया की मुख्तलिफ सड़कों पर मौजूद हैं। लिहाजा इंडिया के अंदर नाज़रीन सिचुएशन फ्यूल कर रही है। अगले चंद घंटों में या फिर 1-1.5 दिन में आप देखेंगे कि शायद आप एक नया नेपाल होता हुआ मुमकिन तौर पर इंडिया के अंदर देखेंगे। ख्याल रखिएगा, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज।